अपने वरसा को, मैंने आखिरी खून के कतरे तक तुम्हारे लिए लड़ना है। तुम्हें हक दिलाऊंगा, चाहे यहाँ पे शहीद होके मेरी मिट्टी यहाँ से जाएगी। तुम मुझे गोलियां मारो, तुम मेरे खिलाफ केस बनाओ, तुम मेरे खिलाफ इत्तेहाद बनाओ, तुम मेरे लिए डाउट पैदा करो, तुम अपनी यूनियन बनाओ, तुम ग्रुपिंग करो। मैं तुम्हें ये कहता हूं कि मजदूर के लिए मैंने कंपनी बनाई, मजदूर को इसका हक दिला के उस वक्त तक जदोजहद रखूंगा जब इनको हक नहीं मिलेगा। और सुनो, किसी गलतफहमी का शिकार न रहना। कल मैंने आपके बहुत सारे मसले मीटिंग में हल करवाने थे। इस मिट्टी के गद्दारों ने अपनी गद्दारी की आखिरी चाल भी चली तो फैसला आ गया, मुज़ाकरात या एहतजाज। तो हमने फैसला किया एहतजाज, एहतजाज, एहतजाज। अगर मैं कॉम्प्रोमाइज करता तो ये दोनों ऑप्शन मेरे पास थे। मेरे दोस्तों ने पूछा कि तनोरी साहब तुम्हारे पास दोनों हल मौजूद होते हैं, आज बता यहाँ पे क्या करना है। तो मैंने कहा सीधा सा सवाल रखा है। कहते हैं बड़ा उल्टा सवाल है। मैंने कहा नहीं, बड़ा सीधा सा सवाल है। तो जवाब मेरे पास था और मैं दे चुका था। मेरे दोस्तों, जो कल हमारी मीटिंग होती वो तुम्हारी सर्विस का बका था। कल के प्रोग्राम को सबोताज किया, नुकसान नस्लों का हुआ। मैंने पहले आपको कहा था कि मैंने तुम्हें बगैर मकसद के यहाँ बातें सुनने के लिए नहीं बनाया, मैं यहाँ पे तुम्हारे झंडे सुनने के लिए नहीं बनाया। जो कुछ तुमने पढ़ा है स्टेज से, ये मैंने हाई कोर्ट पेशावर में जमा कराया था रेड पिटीशन के बदले में, जिसपे सरदार लियाकत के दुसाते हैं। जो कुछ ये जाके मैं नेपरा में दाखिल करवा के आया हूँ, ये हाजी साबर साहब का वकालतनामा था पाकिस्तान का। इसके नीचे ये मेरे और 3 आदमी कोस्तान के उनके दुसाते हैं। ये हमने 15/11/24 को नेपरा के दफ्तर में जाके दिया, ये 3 पेज का, कि नेपरा ये साथ अप्रूव करे। नेपरा ने नहीं किया। SCCP गया, नहीं हुआ। हर फोरम पे गया, नहीं हुआ। लेकिन जदोजहद जारी रखी और किसी जगह कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। मेरे दोस्तों, आपने सुना कि आपका अकाउंट का सिस्टम सेंट्रलाइज कर दिया गया। तरह तरह की गलतफहमियां पैदा हुई। जाके चीफ फाइनेंस से मीटिंग की और वहां पे रूल्स अमेंडमेंट करवाए कि STO आफ्टर वेजेस पीएबल HSU उसी तरह रिकमेंड करेगा, एक्शन उसी तरह DDO होगा, अकाउंटेंट वहां पे मौजूद होगा। वो प्रॉपर डिमांड हमारी जाएगी चीफ ऑफिस, और पेमेंट चीफ ऑफिस से थोड़ी सी अमेंडमेंट रह गई है, जिस पे हम एग्री है तब छोड़ा है। पहले चीफ ऑफिस से पैसे आते थे अकाउंट ऑफिसों को, एक्शन ऑफिसों को, और वहां से आपके अकाउंट में जाते थे। अभी हमने प्रोसेस को आसान किया। प्रोसेस आपका वही चलेगा। आप DBL अप्लाई करेंगे, आपकी कंपनी के हेडक्वार्टर में जाएगा। अब आपका एक्शन आपके अकाउंट में भेजने के बजाय अब आपका चीफ फाइनेंस डायरेक्ट आपके अकाउंटों में भेज देगा। इसका फायदा क्या होगा? सवाल किया करो। फायदा ये होगा कि किसी को 3, किसी को 5, किसी को 8 और किसी को इससे भी ज्यादा। ये दोहरा मेयार खत्म कर दिया गया है। एक लाडला दफ्तर में बैठ के
सारा दिन टीसी करके, और दूसरा लाइनमैन फील्ड में खून जला के, इसको ज्यादा मिले कि ये अफसर का गरीबी, उसको कम मिले कि उसका खून जला, उसकी नींद जली, उसके बेटे तरसे, उसकी जान लगी, उसका मुआवजा कम, इसका मुआवजा ज्यादा। ये दोनों म्यार मैंने खत्म करवा दिया है इस वक्त तक। मैं जाग रहा हूं, सोया हुआ नहीं हूं। मेरा कमरा घर में अलग है। अलग इसलिए है कि ना मैं किसी को डिस्टर्ब करूं, ना मुझे कोई डिस्टर्ब करे। बेटा मेरा बैठा हुआ सुन रहा है। आज तौफीक होता तो सुनता। आप अल्लाह पे यकीन करें, कोई नहीं मानता था कि हज़ारा कंपनी बनेगी। लोग मजाक करते थे। एक स्टेज आया कि मेरे जितने सेक्रेटरीज वाकिफ थे, मैं ये तौफीक हुआ है इस बात का, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक मैं अपने बेटे को लेके गया। मैंने कहा बच्चे ये हज़ारा कंपनी इमानत है, जिंदगी मौत की इमानत है। अगर मैं मर गया तो तूने ये जदोजहद रखनी है। हज़ारे वालों के साथ वादा किया है, इस कंपनी को बना के जदोजहद रखें, चाहे बेटे से बाप से नहीं हुआ तो बेटे से होगा इंशाअल्लाह। हमने तुम्हारे तहफ़्फ़ुज़ की कसम खा रखी है। मेरे पास बातें नहीं है, मैं प्रैक्टिकल करके गुजर गया हूं। आज आपको बुलाया, आप फील्ड का स्टाफ हैं। मुतालबा मैंने करना है। ये मथे ता जनानियां नालों रती दी कुछ नहीं बननी है। माजे जरा गुंजाइश नहीं, साहबा बनती है न करा दिया। ये मुतालबा मैंने करना है, लेकिन इनकार आपने भी करना है। अगर शहीद के डिवीजन में एहतजाज करने के बाद बात मानी गई है तो पूरे हज़ारे ने 8 घंटे से ज़ायद ड्यूटी करने का इनकार किया, तो मेरा वादा है ये बात मानी जाएगी और भर्तियां हो जाएंगी। जिसने कहा ये नौमौलूद कंपनी है, हम 24 घंटे काम करना चाहते हैं, तो उनको ये क्या देना कि हम 36 घंटे काम करेंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने जो शिफ्टों का कानून बनाया है, 8 घंटे 8 घंटे 8 घंटे, अलग अलग 3 शिफ्टें शहरों में और 2 घंटों देहातों में बनेगी तो काम करेंगे इंशाअल्लाह। और जहां इमरजेंसी आएगी बिल्कुल हम 36 घंटे काम करेंगे। ये कंपनी बनवाई है, इसको कामयाब बनाएंगे। वादा करते हो? कंपनी बनाई है, इसको कामयाब बनाओगे? रिकवरी करोगे? हाथ उठाओ ना, कि दरमियान से हाथ क्यों नहीं उठाते? आपका कोई और इरादा है? रिकवरी करोगे? काम करोगे? कंपनी को कामयाब बनाओगे? बोलो हज़ारा कंपनी। और आखिरी बात, काफी हो गई है ना, आखिरी बात करूं ना। जरा भूख भी लगी आपको, आपका टाइम भी ज़ाया हुआ है। मीडिया रीडर ने अपनी रीडिंग का स्टैंड अब उसने करना है, स्टैंड हमने करना है। नुकसान हुआ तो अल्लाह जिम्मेदार, हम ज़ामन है। हमने कोर्ट में स्टे भी दिया हुआ है इसको। 8 घंटे से ऊपर ये ड्यूटी आपसे नहीं ले सकते। जो आज का सबसे खतरनाक पहलू है जिसमें मैं आना चाहता हूं, और इस पे सख्त मौक़िफ़ उठाना है आप लोगों ने। कल हमारी मीटिंग होती तो ये जुल्म ना होता। ये जुल्म मज़ारे की धरती के मुनाफिकों ने करवाया है। किसने करवाया है? हज़ारा, पूरा बोलो, हज़ारा की धरती के मजदूरों के दुश्मन, मजदूरों के, अफसरों के ताकतों ने, अफसरों के, मजदूरों के, धरती के ये जुल्म करवाया है। अब क्या जुल्म करवाया है? इसलिए लिखा है ये जमीन कंपनी, हज़ारा कंपनी में जमीन बात जुड़ा है, बात रखती है। पैसे में पहले नहीं लोड़े, और भी नहीं लोड़ बाकी ना करो, कोई जरूरत नहीं।
انہوں نے ظلم آپ کے ساتھ کیا ہے اور اس کا جواب آپ لوگوں نے دینا ہے. انہوں نے کہا ہے آج رات کو جو ظالمانہ فیصلہ ہزارہ کمپنی کے مزدوروں پہ نافذ کر دیا گیا، کالا قانون جو آپ کے نافذ کر دیا گیا، جو ظلم ہو گیا آپ لوگوں کے ساتھ، آپ سوئے رہے اور آپ کے ساتھ یہ واقعہ پیش آ گیا. اب ایک طرف آپ کی کمپنی، ایک طرف آپ کی سروس اور زندگی، آپ نے محنتیں کی، 20-25-30 سال دیے، آپ نے کمپنی بنوائی، آپ یہاں تک پہنچے، آپ نے ادارہ چلوایا، آپ بھرتیوں کے لیے لگے ہوئے ہیں، آپ ڈویژن مانگ رہے ہیں، آپ اپنا سروس سیکٹر مانگ رہے ہیں، آپ GSO والے ڈینجر الاؤنس مانگ رہے ہیں، آپ اپنے 100-200 میں اضافہ مانگ رہے ہیں، آپ HSU مانگ رہے ہیں، آپ موبائل مانگ رہے ہیں، آپ طرح طرح کی چیزیں مانگ رہے ہیں. تو بالکل یہاں پہ آپ یہ ہو گیا کہ تو کوکا منگنی ہے تو میں یہ بھی کرتا ہوں، تھوڑا نک بھی کرتا ہوں. منگو ٹی اے بیل آپ دے تو سروس رول منگو ڈپلومے والے سارے اپنی پروموشن کوٹے کے مطابق میٹر ریڈر بھی ڈپلومے دے کوٹا کیونکہ میں دیتے رہا ریڈی. اسی سافٹ ویئر بھی نہ منتے، اسی کچھ بھی نہ کرتے، اسی 8 گھنٹے کرو تا ڈیوٹی بھی نہ کرتے. تو انہاں یہ ظلم کیتا، انہاں گزن ٹائم دیتا ہے 15/9/2025 کہڑا مہینہ 9 مہینے دی 15 تاریخ تک تساں یہ ایک فارم بھرنا ہے 4 صفحے دا نال اسٹامپ پیپرا دے جہاں کنیکشن واسطے اسٹامپ پیپر کہتے ہوتے ہیں جو جانتے ہوتے ہو کتوں کہتے ہوتے آپ جانتے ہوتے یا کنزیومر کہتے ہو آن کے دے وہی فارم جو ایفیڈیوٹ والا فارم ہے وہ بھی 100 روپے کا بھی نال ہے. اس اتنا جی تھی آتے ہو نا لکھے جا سی آپ لکھ سکتے فارم ہوں دساں سو نال کیتا کی ہے ہوں ہی دسو انہیں آخیا ذرا دل ہاتھ رکھو نا، یہ ظالمانہ فیصلہ جو کالا قانون بنایا گیا آج جس کی ہم مذمت کرتے ہیں، آپ نے شدید الفاظ میں اس کی مذمت کرنی ہے، کہنا ہے نامنظور نامنظور، جو میں کہوں گا. انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے 15 تاریخ تک ہزارہ کمپنی کے اندر ایک فارم بھر کے دینا ہے کہ ہمیں جتنے بھی واپڈا اور ڈسکوز کے پہلے رولز تھے ان کے تحت نہیں، ہزارہ الیکٹرک سپلائی کمپنی کے جو پرائیویٹ رولز ہیں ان کے تحت ہمیں فارم بھر کے دے دو. ہم لعنت بھیجتے ہیں اس فارم پہ اور نہیں بھریں گے ایسا فارم. ہم نامنظور، ارے نامنظور نامنظور، ظالمانہ فارم نامنظور نامنظور نامنظور. سارے اقرار کرتے ہو کہ یہ فارم نہیں بھریں گے؟ ہاتھ اٹھاؤ. نامنظور نامنظور. ہزارہ سروس رول والا ظالمانہ فارم نامنظور نامنظور. ہزارہ سروس رول والا کالا قانون. ہمیں واپڈا اور ڈسکوز کے رول چاہیے. ہمیں ہزارہ کمپنی جس میں رولز ہیں ہی نہیں ہے وہ ہم سے فارم بھروا کے ہمیں پرائیویٹ کر کے بیچ کے یہاں سے نکل جائیں گے. ہم اپنی سروس کا تحفظ کریں گے، ہم لڑیں گے مریں گے، یہ فارم نہیں بھریں گے. ٹھیک ہے؟ زور سے بولو پھر آواز آئے. نامنظور نامنظور. ظالمانہ فیصلہ نامنظور. کالے قوانین نامنظور. 8 گھنٹے سے زائد ڈیوٹی نامنظور. بھرتی کرو بھرتی کرو، ہزارہ کمپنی میں بھرتی کرو بھرتی کرو بھرتی کرو بھرتی کرو بھرتی کرو. نامنظور نامنظور ظالمانہ فارم. نامنظور نامنظور کالے قوانین. نامنظور نامنظور مردود دشمن قانون. نامنظور نامنظور مردود مزدور دشمن قوانین. نامنظور نامنظور نجکاری. نامنظور نامنظور نجکاری. اور آخری بات کریں، کیا اوپر والے دل سے میرے ساتھ اقرار کرو گے
یا سٹینڈ کرو گے مردوں؟ جو دیکھو اللہ نے قصیدے بنائی ہیں، اللہ نے ایک قانون بنایا ہے دنیا میں، بات کو بڑی اہمیت دی ہے اور بات سوچوں میں پڑ جاتے ہیں۔ میں نے کبھی سوچا نہیں، فیصلہ کر دیا ہے۔ آپ اللہ پہ یقین جانیں، میرا اس وقت تک اللہ کی ذات پہ اتنا یقین آ چکا ہے کہ مجھے کمرے میں بند کر دو، چاریں دیوار آپ لوہے کی لگا دو اور کہہ دو کہ جمیل تنولی کیا کرو گے، میں کہوں گا جس میرے رب نے یوسف علیہ السلام کو باہر نکالا وہی رب مجھے بھی راستہ دے گا۔ یہ میرا ایمان ہے۔ آپ اللہ پہ یقین کریں، اللہ پہ بھروسہ کر کے تو دیکھیں، اللہ کی ذات پہ آ کے تو دیکھیں، اللہ پہ دور لگا کے تو دیکھیں، اللہ پہ بھروسہ کر کے تو دیکھیں، اللہ کی مخلوق کی خدمت کر کے تو دیکھیں، اللہ کے نام پہ صدقہ دے کو تو دیکھیں، اللہ کے نام کی 5 وقت نماز پڑھ کے تو دیکھیں، اللہ کا قرآن پڑھ کے تو دیکھیں، اللہ کی جو رسالت نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ مر کے تو دیکھیں۔ آپ کو زندہ نہ کر دیا تو میں ذمہ دار ہوں۔ دیکھو، بات ختم کر رہا ہوں اس بات کے ساتھ کہ لوگوں نے اللہ کو بھی نہیں بخشا۔ حضرت عزیر علیہ السلام پہ یہ اللہ کا بیٹا ہے، حضرت بی بی مریم پہ داغ لگا دیا یہ اللہ کی توبہ نعوذ باللہ بیوی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ لگا دیا یہ اللہ کا بیٹا ہے۔ جو اللہ نے کہا یہ بکواس کہتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، ان کے باپ دادا کے پاس کوئی سنت نہیں ہے، لیکن یہ انسان بڑا ظالم ہے، اس نے اللہ کو بھی نہیں بخشا۔ تو پھر جب انہوں نے اللہ کو نہیں بخشا تو اللہ نے کیا کہا کہ کیا میرے نبی جا کے میری امت کو، اس اپنی ساری مخلوق کو کہہ دے، پوری دنیا کو کہہ دے کہ قل هو اللہ احد، بولو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اللہ کو بھی اپنی تعریف بیان کر کے لیے بیان کرنے کے لیے نبی کو بھیجا دنیا میں، اور ان کو کہا جا کے کہہ دو دنیا والوں کو کہ میں کسی کا باپ بیٹا بیوی اولاد نہیں ہوں، میں اللہ ہوں اور میں بے نیاز ہوں۔ تو پھر میں اس کو کہتا ہوں مت کر دنیا کی بات سجن، کہیں بیت نہ جائے رات سجن، کہنے دے جو کہتی ہے، کہنے دے جو کہتی ہے، یہ مخلوق ہے اللہ کی، ان کی باتوں کی پرواہ نہ کرنا۔ مزہ نہیں آیا۔